बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गाइडलाइन विद मोहम्मद वहीद में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो में मैं आपको कौमी बचत बैंक के बारे में इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। कौमी बचत बैंक के बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट को आप किस तरह हासिल कर सकते हैं और माहाना कितना मुनाफा आप हासिल कर सकते हैं, 1 लाख पे, 5 लाख पे या इससे ज़ायद पे। इस मतलब मुकम्मल मालूमात आज की वीडियो में आपको दी जाएगी। इसके अलावा कौमी बचत बैंक का आप हेल्पलाइन नंबर किस तरह हासिल कर सकते हैं और अपने करीब तरीन आप किसी भी ब्रांच, जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है या आप अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, उस ब्रांच का आप फ़ोन नंबर किस तरह हासिल कर सकते हैं, इस मतलब भी मालूमात आपको दी जाएगी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि मेरी आज की वीडियो को आप मुकम्मल देखें और कहीं से भी स्किप ना करें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें ताकि इस मालूमात को दूसरे लोगों तक भी पहुंचाया जा सके। कौमी बचत बैंक एक बाएतमाद इदारा है जिस पर आप आंखें बंद करके ट्रस्ट कर सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट इसमें कर सकते हैं। मुनाफा हासिल करने के लिए बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट को हासिल करने का तरीका इंतहाई आसान है अगर आप इसके लिए अहल हैं तो। बहबूद सेविंग अकाउंट सर्टिफिकेट में सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी पैसा इन्वेस्ट करते हैं और माहाना मुनाफा हासिल करते हैं। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट पर इस वक्त कौमी बचत बैंक शानदार मुनाफा दे रहा है। 1 लाख के साथ माहाना 1380 रुपये मुनाफा दिया जा रहा है। अगर आप 1 लाख रुपया कौमी बचत बैंक में बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करते हैं तो माहाना आपको 1380 रुपये मुनाफा दिया जाता है। और अगर आप 5 लाख रुपये इन्वेस्ट करते हैं बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में कौमी बचत बैंक में तो आपको माहाना 6,900 रुपये दिए जाते हैं मुनाफा की मद में। और अगर आप 10 लाख रुपये इन्वेस्ट करते हैं कौमी बचत बैंक सेविंग बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में तो आपको माहाना 13,800 रुपये मुनाफा दिया जाता है बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट पर। और इस पर आपसे किसी भी किस्म का कोई भी टैक्स चार्जेस या कोई ज़कात की पैसे कटिंग नहीं किए जाते। जो मुनाफा आपको मिलेगा खालिस्तान मिलेगा, उसमें से 1 रुपया भी आपका नहीं कटेगा। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि ये 3 कैटेगरीज से आप पर लागू होती हैं। इन 3 शराइत के बलबूते पर आप बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। या आपकी उम्र 60 साल से ज़ायद हो यानी आप सीनियर सिटीज़न हो, फिर भी आप बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में पैसे इन्वेस्ट करके माहाना मुनाफा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा सिंगल वोमेन यानी जिनके खामन फौत हो चुके हैं, बेवा औरतें बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट को हासिल कर सकती हैं। इसमें पैसा इन्वेस्ट करके माहाना मुनाफा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा माजूर अफराद, डिसेबल पर्सन यानी जिनको किसी भी किस्म की परमानेंट डिसेबिलिटी है और उनका नादरा से डिसेबल आईडी कार्ड बन चुका है तो वो भी इस बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में पैसे इन्वेस्ट करके माहाना मुनाफा हासिल कर सकते हैं। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट हासिल करने का तरीका बेहद आसान है। जस्ट आप 50,000 रुपये का सर्टिफिकेट या 1 लाख रुपये का सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख से ज़ायद भी पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 50 लाख से ज़ायद पैसे बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में हासिल करेंगे तो इस पर आपको थोड़ा सा टैक्स लागू होगा। और अगर आप 50 लाख से कम रकम बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करते हैं और माहाना मुनाफा हासिल करते हैं तो उस पर आपको किसी भी किस्म का कोई भी टैक्स या ज़कात की कटौती नहीं होगी। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में पैसे इन्वेस्ट करने का तरीका बेहद आसान है। जस्ट आप अगर 60 साल से ज़ायद उम्र है और आप इसमें पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप सिर्फ अपना कौमी शनाख्ती कार्ड अपने हमरा लेकर कौमी बचत बैंक की ब्रांच में चले जाएं और जितने भी पैसे आप बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप बआसानी जाकर अपना अकाउंट खोल के बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में पैसे इन्वेस्ट करके माहाना मुनाफा हासिल कर सकते हैं। और अगर आप सिंगल वोमेन हैं यानी बेवा खातून बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट को हासिल करना चाहती है, बहबूद सेविंग अकाउंट बनाना चाहती है और पैसे
انویسٹ کر کے ماہانہ منافع حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپنے ہمراہ اپنا قومی شناختی کارڈ، اپنے خاوند کا شناختی کارڈ جو کہ فوت ہو چکا ہے، اور ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو کہ ان کی یونین کونسل یا نادرا سے ویریفائڈ ہو، اس کو اپنے ہمراہ لے کر اپنا بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسیبل پرسن اپنے ہمراہ قومی شناختی کارڈ جو کہ نادرا سے ان کو ایشو کیا گیا ہے، اس کے ہمراہ قومی بچت بینک میں جائیں اور اپنے ساتھ اپنا ڈسیبل فارم جو کہ بیت المال سوشل ویلفیئر بیت المال کی جانب سے ڈسیبل پرسن کو ایشو کیا جاتا ہے، اس کے ہمراہ آپ قومی بچت بینک میں جائیں اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں پیسے جمع کروانے کی کوئی لمٹس نہیں ہے، یعنی کہ آپ کئی قومی بچت بینک کی کئی ایسی اسکیمیں ہیں جن میں آپ 3 مرتبہ یعنی پینشنرز یا کوئی اس طرح کی اسکیمیں جو ہیں جن میں 3 مرتبہ پیسے صرف جمع کروا سکتے ہیں 3 ٹرمز میں۔ اس حوالے سے بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پہ یہ سہولت موجود ہے کہ جب چاہیں آپ اس میں پیسے جمع کروا سکتے ہیں جتنی بار مرضی ہو۔ اس کے علاوہ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں جو پیسے آپ نے انویسٹ کیے ہیں، اگر آپ اس کو ایک سال سے کم عرصے سے پہلے اگر اس کو آپ ختم کریں گے تو آپ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پہ آپ کو کچھ تھوڑا سا ٹیکس بھرنا پڑے گا۔ ابتدائی کم ٹیکس آپ بھر کے اپنی مکمل رقم کو واپس حاصل کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ قومی بچت بینک میں اپنے پیسے کو انویسٹ کرنے کے لیے جائیں بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں، تو آپ اپنے ہمراہ اپنا جو بھی ڈاکومنٹس لے کر جائیں، یعنی قومی شناختی کارڈ، ڈسیبل فارم یا آپ کے خاوند کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ، تو آپ ان کی 2 سے 3 کاپیاں اپنے ہمراہ لے جائیں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جب بھی عملہ آپ سے ان ڈاکومنٹس کی فوٹو کاپی مانگے تو آپ ان کو مہیا کر دیں بغیر کسی پریشانی کی صورت میں۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پر اس وقت منافع 1,00,000 روپے ہے اور تقریباً 6 سے 4 ماہ تک انٹرسٹ ریٹ اوپر نیچے ہوتا بھی رہے تو میرے حساب سے جو مصدقہ اطلاعات ہیں بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کا منافع 1,380 روپے ہی رہے گا آنے والے 6 سے 8 ماہ تک۔ جب آپ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں پیسے انویسٹ کریں گے تو اس کے تقریباً 1 ماہ جب آپ جمع کروائیں اس ڈیٹ کو یاد رکھ لیں، اس کے 1 ماہ کے بعد اسی ڈیٹ کے 1 دن کے بعد جائیں اور اپنا منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ اتنی دیر میں آپ کی چیک بک بینک میں آ گئی ہوگی۔ سب سے پہلے آپ اپنی چیک بک کو بینک سے حاصل کریں اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پر منافع حاصل کرنے کے لیے انتہائی آسان طریقہ ہے۔ آپ کو ایک چیک بک مہیا کی جاتی ہے جس میں آپ سمپل جس طرح آپ دوسرے بینک کی چیک بک کو استعمال کرتے ہیں اس طرح بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں پیسے کیے جمع کروائے گئے ہیں ان پر منافع حاصل کرنے کے لیے بھی آپ اپنے چیک کو بھر کر اپنا منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کنفرم کر لیں جو کمپیوٹر پر قومی بچت بینک کا نمائندہ بیٹھا ہو کہ آپ کے کتنا ماہانہ منافع لگا ہے، اور اس کے بعد اس رقم کو بھر کے اپنی چیک بک سے اس چیک کو پاڑ کر آپ اپنے منافع کو بینک سے حاصل کر سکتے ہیں بآسانی۔ اس کے علاوہ اگر آپ گھر بیٹھے کسی بھی قسم کی قومی بچت بینک کی کوئی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ قومی بچت بینک کا ہیلپ لائن نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنے موبائل سے گوگل سے آپ قومی بچت بینک ہیلپ لائن نمبر لکھیں تو آپ کو قومی بچت بینک کا ہیلپ لائن نمبر فوراً شو ہو جائے گا جس پر کال کر کے آپ کسی بھی قسم کی گھر بیٹھے معلومات حاصل کر سکتے ہیں، یا آپ جس برانچ میں آپ نے قومی بچت بینک کی کسی بھی اسکیم میں پیسے انویسٹ کیے ہیں یا اپنا اکاؤنٹ کھلوایا ہے یا آپ نے بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں پیسے انویسٹ کیے ہیں اور اس متعلق معلومات یا کسی بھی قسم کی کوئی شکایات ہیں وہ بھی آپ درج کروا سکتے ہیں اس ہیلپ لائن نمبر پہ، یا آپ اس برانچ کا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ قومی بچت بینک کی ہیلپ لائن نمبر سے اپنے متعلقہ شہر کا نام بتائیں اور اس برانچ کا آپ اس سے فون نمبر بھی حاصل کر سکتے ہیں گھر بیٹھے۔
امید کرتا ہوں میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو بےحد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ میرے آنے والی تمام ویڈیو میں تمام اہم اداروں کے ہیلپ لائن نمبر اور ان سے متعلق معلومات دی جائے گی۔ اپنا اور اپنے پیار کو بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے ارد گرد سب لوگوں کے لیے آسانیوں کا باعث بنے، نہ کہ ان کے لیے مشکلات پیدا کرنے کا سبب بنے۔ مجھے اور میرے وطن پاکستان کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔